अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं आप लोगों को इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के चंद वाक़यात आप लोगों से बयान करने जा रहा हूं। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो को आप लोगों ने स्किप नहीं करना, शुरू से लेके एंड तक आप लोगों ने वीडियो को लाजिम देखना है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बचपन में जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ये देखते थे कि ज़माने वाले उनके बाबा हज़रत अली अलैहिस्सलाम और उनकी वालिदा सैयदा फातिमा सलामुल्लाह अलैहा से कितना बुग़्ज़ रखते हैं, तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने आप से ये वादा कर लिया था कि अल्लाह ताला ने अगर मुझे हज़ारों बेटे अता किए तो तमाम बेटों का नाम अली रखूँगा, और अगर अल्लाह ने मुझे हज़ारों बेटियां अता की तो तमाम बेटियों का नाम फातिमा रखूँगा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने ऐसा ही किया। अल्लाह ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को 3 बेटे और 3 बेटियां अता किए। उनके नाम नवासे रसूल से। सबसे बड़े बेटे का नाम अली ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, दरमियाने बेटे का नाम अली अकबर अलैहिस्सलाम और छोटे बेटे का नाम अली असगर अलैहिस्सलाम रखा। और 3 बेटियों का नाम फातिमातुल कुबरा मतलब बड़ी फातिमा, फातिमा सुगरा छोटी फातिमा और फातिमा सकीना सबसे छोटी फातिमा रखा। जब ईरान फतेह हुआ तो ईरान के राजा की एक बेटी थी जिसका नाम शाह ज़मन था। वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के फ़ज़ाइल और शख्सियत से काफ़ी मुतासिर थी। उन्होंने अपनी ख्वाहिश को आशना करते हुए कहा कि मेरी शादी नवासे रसूल हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से की जाए। तो सन 37 हिजरी में इमाम अली अलैहिस्सलाम ने बीबी शाह ज़मन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का निकाह किया। निकाह के बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कि वो उन्हें शहरबानों के नाम से बुलाएंगे। तो तब से आप सलामुल्लाह अलैहा की शख्सियत बीबी शहरबानों के नाम से पूरी दुनिया में याद की जाती है। तारीख ने लिखा हज़रत इमाम आप सलामुल्लाह अलैहा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बहुत ज़्यादा इज्जत करती थी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जहाँ बैठते थे तो आप उनके कदमों में बैठा करती थी। दूसरी औरतें आपसे कहती थी कि आप तो ईरान के बादशाह की बेटी हैं और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की भी हैं, साथ क्यों नहीं बैठती? तो आपने फरमाया कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम नवासे रसूल हैं और फातिमा सलामुल्लाह अलैहा के बेटे हैं और मैं उनकी कनीज़ हूँ। बिल आखिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत के 27 साल बाद 4 जनवरी 659 ईस्वी 5 शाबान और 38 हिजरी को मदीना मुनव्वरा में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने एक बेटा अता किया और उसका नाम इमाम अली अलैहिस्सलाम की जिंदगी में ही अली के नाम से रखा। जैसे ही आपकी आमद हुई तो सबसे पहले इमाम अली अलैहिस्सलाम ने आपको अपनी गोद में लिया और ज़ारो कतार रोने लगे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने पूछा, बाबा जान आप रो क्यों रहे हैं? इमाम अली अलैहिस्सलाम ने कहा, ए हुसैन, तुम्हारे कत्ल के बाद मेरे इस पोते को बहुत तकलीफें सहनी पड़ेंगी। यही कुफा होगा जहां उन्हें कैद करके ले जाया जाएगा, पत्थर मारे जाएंगे और ये अकेला नहीं बल्कि तुम्हारी बहनें, माएँ और बेटियां भी साथ होंगी और ये कदम कदम पर खून के आंसू रोएगा ताकि दीन इस्लाम जिंदा रह सके। आप अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक तकरीबन 3 बरस थी जब हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम को मस्जिद कूफा में अब्दुर्रहमान लईन ने ज़रब लगाकर शहीद कर दिया। आप हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम से 12 साल छोटे थे और निहायत ही नफीस और बाअदब इबादत में मसरूफ और मशगूल रहते थे। आप अलैहिस्सलाम के अखलाक का आलम ये था कि एक मर्तबा दस्तरख्वान पर आप अपनी वालिदा के साथ खाना खा रहे थे और खाना खाते भी थे और अपनी वालिदा के चेहरा मुबारक की ज़ियारत भी करते थे। तो आपकी वालिदा बीबी शहरबानो ने कहा, ऐ मेरे प्यारे बेटे, मुझे बार बार देख क्यों रहे हो? इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने
کہا میں آپ کو دیکھ اس لیے رہا ہوں تاکہ ایسا نہ ہو کہ آپ کسی چیز کو دیکھیں اور آپ سے پہلے وہ چیز میں اٹھا لوں۔ جو چیز میری ماں نہیں کھائے گی وہ چیز اس کا بیٹا سجاد کھائے گا۔ بچپن سے ہی عبادت کرنے وجہ سے آپ علیہ السلام کی پیشانی پر سجدہ کا نشان واضح نظر آنے لگا۔ آپ پوری رات سجدے میں گزارتے تھے۔ ایک بار آپ علیہ السلام کی والدہ قریب آ کر سننے لگی تو آپ علیہ السلام سجدے میں تھے اور آپ کے لبوں پر یہ صدا تھی کہ اے اللہ یہ مسکین تیرے در پہ آیا ہے، اے اللہ یہ فقیر تیرے در پہ آیا ہے، اے اللہ یہ کمزور تیرے در پہ آیا ہے۔ آپ کی والدہ حیران ہو گئی اور کہ یہ 4 سال کا بچہ ایسے تڑپ کر اللہ کی عبادت کر رہا ہے، اور پھر تب سے آپ علیہ السلام کا نام عابد پڑ گیا۔ بچپن سے ہی دکھوں اور تکلیفوں کو سہتے سہتے جب زمانہ بلوغت پر اب پہنچے تو سادات کرام کا مدینے میں رہنا محال ہو گیا۔ امام حسین علیہ السلام نے اہل و عیال کو ساتھ لے کر مکہ سے ہو کر کربلا کی طرف سفر شروع کر دیا۔ رستے میں جب امام سجاد علیہ السلام تک حضرت مسلم بن عقیل کی شہادت کی خبر پہنچی تو امام سجاد علیہ السلام کو جلال آیا، تو امام حسین علیہ السلام نے امام سجاد علیہ السلام کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر کہا، سجاد تمہارا امتحان یہ نہیں بلکہ تمہارا امتحان تو مجھ سے بھی سخت ہے۔ میری شہادت کے بعد تمہیں اپنی ماؤں بہنوں کے ساتھ قید کر دیا جائے گا، تمہیں پتھر مارے جائیں گے، باغی کا بیٹا پھلایا جائے گا، تمہیں قدم قدم پر تمام صدمات برداشت کرنے پڑیں گے۔ اپنے نانا کے دین کو، اپنے بابا کی شرافت اور دادا کی صداقت کو بیان کرنا ہے۔ امام سجاد علیہ السلام یہ سن کر دن بدن حلیل ہوتے گئے، یہاں تک کہ آپ علیہ السلام کرب و بلا میں پہنچے تو آپ علیہ السلام بستر سے اٹھ بھی نہیں سکتے تھے۔ بس وہ دن آ گیا جب ہر شہید اسلام پر قربان ہو رہا تھا۔ امام حسین علیہ السلام کے ساتھی اسلام پر قربان ہو گئے۔ جناب عباس نہ رہے، جناب علی اکبر نہ رہے، شہزادہ قاسم نہ رہے، علی اصغر بھی نہ رہے، بس امام حسین علیہ السلام اپنے بیٹے امام زین العابدین علیہ السلام کے خیمے میں آئے اور کہتے ہیں، سجاد اپنے بابا کا آخری سلام قبول کرو۔ امام سجاد علیہ السلام نے کہا، بابا آپ کا جسم خون میں رنگین کیوں ہے؟ امام حسین علیہ السلام نے کہا، صبح سے لے کر اب تک ایک ایک شہید کی لاش اٹھا کر تیرا بابا غریب ہو گیا ہے۔ امام سجاد علیہ السلام نے کہا، چچا عباس۔ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا، وہ نہر کے کنارے سو رہے ہیں۔ علی اکبر، علی اصغر سے لے کر ہر ایک جوان اللہ کے دین پر قربان ہو گیا ہے۔ امام سجاد علیہ السلام نے عرض کیا، بابا مجھے ایک چھڑی اور تلوار دے دو۔ امام حسین علیہ السلام نے کہا، کیوں میرے بیٹے؟ امام سجاد علیہ السلام نے کہا، بابا میں بھی آپ کے قدموں پر قربان ہونا چاہتا ہوں۔ امام حسین علیہ السلام نے کہا، تمہارا امتحان یہ نہیں، میری شہادت کے بعد تم جانو اور یہ بیویاں جانیں۔ سجاد اپنے نانا کی صداقت کو بیان کرتے رہنا، سجاد اسلام کے پرچم کو کبھی جھکنے نہیں دینا۔ بس امام حسین علیہ السلام میدان میں گئے اور کہا، میں وہی حسین ہوں جس کے لب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چوما کرتے تھے، میں وہی حسین ہوں جس کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جنت کا سردار فرماتے تھے، میں وہی حسین ہوں جن کو کندھوں پر سوار کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دکھاتے تھے۔ لیکن افسوس، کوئی تیر مارتا، کوئی پتھر مارتا، کوئی نیزہ مارتا اور کوئی تلوار مارتا۔ تاریخ گواہ ہے
के पास मारने को कुछ ना था। वो करबला की गरम रेत उठाकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तरफ फेंकता। बस जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम घोड़े से जमीन पर आए तो फौज यजीद में खुशी का समा था। ये मंजर एक बहन देख रही थी और बीबी ज़ैनब रोकर अपने भतीजे के खेमे में आई। कहने लगी, सज्जाद उठो, तुम्हारे बाबा कत्ल हो रहे हैं। इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने देखा कि शिमर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मुबारक गले पर खंजर चला रहा है और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कत्ल कर रहा है। आसमान का रंग सुर्ख था, जमीन में ज़लज़ला और कायनात का जर्रा जर्रा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कत्ल की वजह से सोगवार है। इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने जब ये मंजर देखा कि कहीं कयामत न आ जाए, फौरन सजदा शुक्र में गए, अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा करने लगे कि ऐ अल्लाह तेरा शुक्र है तूने जमीन पैदा की, ऐ अल्लाह तेरा शुक्र है तूने आसमान पैदा किया, ऐ अल्लाह तेरा शुक्र है तूने मोहम्मद व आले मोहम्मद को सुरखरू किया, ऐ अल्लाह तेरा शुक्र है तूने हमें इस अजीम इम्तिहान के लिए चुना। बस ख़याम जलते रहे, बीबियां बेपर्दा हो गईं, लेकिन इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम मुसलसल सजदा शुक्र में अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा कर रहे थे और पूरी शाम गरीबा इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम सजदा शुक्र में मसरूफ रहे। जैसे ही 11 मुहर्रम की सुबह का सूरज तलू होता है, शिमर ताजियाना लेके खैमों की तरफ आता है। इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम को सजदे से उठाकर कहता है, यजीद का हुक्म आया है, ये जंजीरें पहन लो, क्योंकि तुम्हें और तुम्हारी फुप्पियों और बहनों को कैद करके शाम लेकर जाना है। और बस फिर नबी की बेटियों को बेपर्दा करके कैदी बनाकर कूफा और शाम की तरफ ले जाया गया। इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम के गले में तोक, पाँव में बेड़ियां और हाथ जंजीरों में बंधे कैदी होकर चल रहे हैं। नजरें उठाएं तो ऊपर तमाम शहीदों के सर नेज़ों पर सवार हैं, पीछे देखें तो औरतें कैदी होकर जा रही हैं और बीच में साबिर इमाम अली इब्न हुसैन खून के आंसू रोकर चल रहे हैं। बीमारे करबला अगर कर कहीं गिर जाते तो शिमर ताजियाना लेकर मारता था और कहता था कि जल्दी चलो ताकि जल्द से जल्द ये खुशखबरी लेकर दरबार यजीद पर पहुंचाऊं और मैं इनाम ले सकूं। हजारों मील का सफर तय करके शाम की तरफ ये काफिला बढ़ता रहा, ऊंट पलहानों के बगैर, जिसकी वजह से माओ के छोटे छोटे बच्चे गिरते रहे और तारीख ने लिखा कि 64 बच्चों या इससे भी ज्यादा बच्चे ऊंटों से गिरकर शहीद होते रहे। बस बिल आखिर ये काफिला इतनी मुसीबतों के बाद जब ये काफिला शाम पहुंचा तो यजीद ने कहा, मोहम्मद के घराने को ठहराए रखो तक मैं अपना दरबार सजा लूं, मैं अपना शहर शाम सजा लूं। आले रसूल को पता लगना चाहिए कि मैं कितना बड़ा बादशाह हूँ। पूरे शाम शहर को सजाया गया। 3 दिन तक रसूल की बेटियों को शहर के बाहर ठहराया गया। यजीद ने ये ऐलान किया कि जिस तरह से ईद के दिन नए कपड़े पहनते हो, आज नए कपड़े पहनो, क्योंकि बागी को मैंने कत्ल कर दिया और उसके खानदान को दर बदर फिरा दिया। बस जब नबी की बेटियां और इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम में दाखिल होती हैं, हर चौक पर लोग पत्थर मार कर उनका इस्तकबाल करते हैं और कहते हैं, ये हैं हुसैन बागी की बहनें, ये है हुसैन का बेटा, ये है हुसैन बागी का खानदान। यजीद अपने महल में
سکون اور آرام کے ساتھ بیٹھا تھا اور انتظار کر رہا تھا کہ نبی کی نوازیاں آئیں اور میں ان کو اپنا دبدبا اور مرتبہ دکھاؤں، بتاؤں کہ میں کون ہوں۔ جب آل رسول در بدر پھر کر دربار یزید میں پہنچتے ہیں تو سامنے امام حسین علیہ السلام کا کٹا ہوا سر آتا ہے۔ یزید ہاتھ میں چلے کہ امام حسین علیہ السلام کے مبارک لبوں پر پھیرتا ہے اور کہتا ہے، اے حسین دیکھ بدر اور احد کا کس طرح سے بدلہ لے رہا ہوں، کاش آج میرے بڑے زندہ ہوتے، ان کو میں بتاتا میں نے محمد اور ان کے خاندان کا کیا سلوک کر دیا ہے، کتنی عزت مجھے اللہ نے نوازی ہے، کتنی طاقت مجھے اللہ نے نوازی ہے، کتنا مرتبہ مجھے اللہ نے نوازا ہے۔ بس یہ کہنا تھا کہ امام سجاد علیہ السلام نے کہا، اے دولت کے نشے میں آنکھوں کو بند کرنے والے بادشاہ، مجھے بھی موقع دے تاکہ میں بھی اپنا تعارف کراؤں۔ لوگوں نے کہا، اے یزید یہ تو بیمار ہے، کانپ رہا ہے، یہ تمہارے سامنے کیا کہے گا، اسے بھی کہو اپنے بارے میں تعارف کروائے۔ تو بس امام سجاد علیہ السلام نے کہا، میں وہ بیٹا ہوں جس کے باپ کو بے جرم و خطا 3 دن کا پیاسا رکھا گیا، میں وہ بیٹا ہوں جس کے باپ کے سر سے امامہ اتار کر میری آنکھوں کے سامنے گلا کاٹا گیا، میں وہ بیٹا ہوں جس کے باپ کی لاش کو پامال کر کے گھوڑوں کو اس کی لاش پر دوڑایا گیا، میں وہ بیٹا ہوں جس کی پھوپھیوں اور بہنوں کو بے پردہ کر کے پھرایا گیا۔ بس امام سجاد کے الفاظ میں اتنا درد تھا کہ درباری سارے رونے لگے۔ یزید کے مشیر نے کہا، اگر سجاد خطبہ دے گا تو دربار کا رنگ تبدیل ہو جائے گا، اس خطبے کو بند کرانے کے لیے آذانیں دو تاکہ سجاد خاموش ہو جائے۔ بس جیسے ہی آذان کا آنا تھا امام سجاد علیہ السلام نے فرمایا، آذان میں جو اللہ کا نام آ رہا ہے، بتاؤ یہ دن کس نے دیا، تمہارے نانا نے یا میرے نانا نے؟ جب آذان کے کلمے محمد الرسول اللہ پر پہنچے تو امام علیہ السلام نے کہا، جو محمد اللہ کے رسول ہیں یہ انہی کی بیٹیاں ہیں جو آج قیدی ہو کر تیری دربار میں آئی ہیں، جو محمد اللہ کے رسول ہیں اسی کا خون میری رگوں میں بہتا ہے۔ بس یہ سننا تھا کہ دربار میں بغاوت ہو گئی، سب لوگ یزید کو عجیب نگاہوں سے دیکھنے لگے۔ یزید نے فوراً حکم دیا کہ ان کو قید کر دو اور پھر آل نبی کو قید کر دیا گیا۔ تاریخ کے مطابق قریباً 2 سال اور 6 ماہ تک یزید نے آل رسول کو قید کیے رکھا۔ جب بغاوت حد سے بڑھنے لگی تو یزید کے مشیروں نے یزید سے کہا، جو کچھ تم نے کرنا تھا وہ تم کر چکے، اب آل رسول کو قید کروا کے لوگوں کی نفرت کو اپنے لیے زیادہ کیوں کر رہے ہو؟ بس اب ان بیبیوں کو آزاد کر دو جو لوگ تم سے نفرت کر رہے ہیں تاکہ ان کا غصہ ٹھنڈا ہو سکے۔ بس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹیوں کو امام سجاد علیہ السلام کے ہمراہ آزاد کر دیا گیا۔ امام سجاد شہداء کے سر لے کر پہلے کربلا گئے اور کربلا کے شہداء کے سر کو تدفین کیا اور پھر مدینہ کی طرف رواں ہوئے۔ سب سے پہلے اپنے نانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ مبارک پر آئے۔ بی بی زینب سلام اللہ علیہا اور امام سجاد علیہ السلام زاروں قطار رونے لگے اور ہر ایک حال اپنے نانا کو بتایا کہ کس طرح سے امام حسین شہید ہوئے، کس طرح سے وہ بازار گئے۔ تاریخ نے لکھا، کربلا کے بعد 35 سال کی زندگی امام سجاد علیہ السلام کبھی مسکرائے نہیں۔ جب بھی کھانا آتا تو کھانا دیکھ کر روتے،
पानी को देखकर रोते, जब भी किसी जवान पर निगाह पड़ती तो रोते, जब भी किसी के सर पर चादर देखते तो रोते, बाजार का नाम सुनकर रोते और अपने आप को इबादत में मसरूफ कर दिया। दिन रात इबादत करते थे और लातादाद दुआएं इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम के सहीफा सज्जादिया में मौजूद हैं, और साथ साथ आप अलैहिस्सलाम गुलाम खरीद किया करते थे और उनकी अच्छी परवरिश करके उन्हें आज़ाद कर दिया करते थे। इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम आधी आधी रात को रोटियां और अनाज लोगों के घरों में पहुंचाते थे, यहाँ तक कि किसी को खबर त ना होती कि ये रिज़्क़े हलाल कहाँ से आया है। पूरी जिंदगी अल्लाह की मखलूक की खिदमत करते रहे और अल्लाह की इबादत करते रहे। फिर वलीद इब्न अल-मलक ने 20 मुहर्रम को आप अलैहिस्सलाम को जहर दिया। 5 दिन तक इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम जहर की हालत में तड़पते रहे। बिलाखिर 25 मुहर्रम को आप अलैहिस्सलाम इस दुनिया से रुखसत हो गए। जब आपका मुबारक जनाजा घर से निकला तो इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम ज़ारो-क़तार रोने लगे। लोगों ने कहा, शहादत तो आपका विरसा है, तो इतना गिरिया क्यों कर रहे हैं? तो इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं अपने बाबा की शहादत को नहीं बल्कि इस बात पर रो रहा हूँ कि मोहम्मद और आले मोहम्मद के ख़ानदान का ये पहला जनाजा है जो इतनी शान से निकला है, वरना तो मेरे नाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जनाजे पर तो लोग ही नहीं थे। मेरे दादा अली और मेरी दादी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा का जनाजा रात की तारीकी में उठाया गया। दादा हसन अलैहिस्सलाम के जनाजे पर तीरों की बारिश की गई और मेरे दादा हुसैन अलैहिस्सलाम का तो जनाजा ही नहीं हुआ। आज पहली दफा मोहम्मद के घराने का जनाजा इतनी शान से निकला है। और आपके बेटे मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम ने इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम को 25 मुहर्रम को इमाम हसन अलैहिस्सलाम के पहलू में दफन कर दिया। सलाम हो शाम के कैदी पर। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन।